Assalamu alaikum. MCQs number 163. Choose the correctly spelled word to complete the sentence. इसमें एक दो जैसे हैं, ठीक है. इसमें जो है आपके पास राइट ऑप्शन जो है वो ऑप्शन ए और ऑप्शन सी होगा, ठीक है. क्योंकि जब भी वाई से पहले याद रखे कंसोनेंट आता है तो फिर आप उसके साथ ING को यूज करते हैं. जब भी मैं उनको बता दूंगा, खैर है, जब भी वाई से पहले आपके पास कंसोनेंट आता है तो फिर आप उसको क्या करेंगे, फिर आप उसको जो है वो ING उसके साथ लगाते हैं. तो दैट इज वाई द राइट ऑप्शन इज ऑप्शन ए एंड ऑप्शन सी. MCQs नंबर 164. व्हाट इज अ सिनोनिम फॉर एफेमेरल? एफेमेरल का मतलब होता है टेम्पररी, वो चीजें जो कि बहुत कम टाइम के लिए एग्जिस्ट करती हैं. जिस तरह इन दिनों में आप लोग का ये जो आप लोग बड़े बहुत ज्यादा वरीड हैं और आपको पता है कि हर एक चीज आपके हाथ से फिसल रही है, तो दे आर टेम्पररी. ये थोड़े से टाइम के बाद जो वो क्या हो जाएंगे, गुजर जाएंगे. So the right option is option C. MCQ number 165. Due to and on account of a transition used to show what? Cause and effect. Cause और reason show करते हैं, सही है. Cause और reason का मतलब होता है कि आपके पास एक काम हो जाता है और उस काम की वजह से दूसरा काम हो जाता है. तो याद रखें कि due to and on account of आप यूज करते हैं cause और reason के लिए. MCQ number 166. Which sentence has a gerund not a participle? कौन सा ठीक होगा, शाबाश. ऑप्शन बी इज राइट. देखिए यहाँ पर आप फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास ये MCQs ऐसे आता कि शी इज रनिंग और दूसरा MCQs है शी लव्स रनिंग. अब ये जो इज है ये आपके पास हेल्पिंग वर्ब है और ये वाला जो है आपके पास एक्शन वर्ब है, ठीक है. हेल्पिंग और एक्शन वर्ब में इतना फर्क होता है कि हेल्पिंग वर्ब में कोई काम नहीं होता. एज एम आर वाज वर इस वर्ड में कोई भी काम नहीं हो रहा है, जबकि रनिंग सिटिंग स्टैंडिंग इसमें कुछ ना कुछ काम हो रहा है, तो ये एक्शन वर्ब बन जाएगा. अब भाई याद रखें हेल्पिंग वर्ब के बाद जो भी वर्ड आता है आप उसे मेन वर्ब कहते हैं और एक्शन वर्ब के बाद जो भी वर्ड आता है आप उसे क्या कहते हैं, आप उसे जेरंड कहते हैं. अभी आपको पता है कि जेरंड को वर्बल नाउन भी कहा जाता है और इसे वर्बल नाउन इस वजह से कहा जाता है क्योंकि ये किसी वर्ब से बनता है. तो दैट इज व्हाई द राइट ऑप्शन इज ऑप्शन बी. MCQ नंबर 167. द इन्फिनेटिव इज इन वी मस्ट वॉक केयरफुली. ये जो मस्ट आपके पास आया है ये बेसिकली मॉडल वर्ब है. अब मॉडल वर्ब तो डिफरेंटली आप लोग जानते हैं कैन, कुड, मे, माइट, should, would, must, ought to, need to, used to. ये वर्ड्स आप लोग के पास मॉडल वर्ड्स हैं और याद रखें कि मॉडल वर्ब के बाद हमेशा फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब आता है. मॉडल वर्ब के बाद हमेशा फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब आता है और इस फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब के साथ आपने SES DED या ING वगैरह को यूज नहीं करना है. और ये भी याद रखें कि मॉडल वर्ब के बाद जब फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब आता है तो फिर आप उसे कहते हैं बेयर इन्फिनेटिव. एक होता है टू इन्फिनेटिव, फॉर एग्जांपल टू स्टार्ट. जब इन्फिनेटिव के साथ टू आता है तो आप उसे टू इन्फिनेटिव कहते हैं. जब ये विदाउट टू आ जाए तो उसे बेयर इन्फिनेटिव कहा जाता है. तो यहाँ पर आप लोग के पास मस्ट के बाद वॉक फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब आया है. So that is why the right option is option B. MCQ number 168. The fire swallowed the entire forest uses. अच्छा जी, मेटाफर और सिमिली को आप यूज करते हैं कंपैरिजन के लिए. मेटाफर और सिमिली को आप यूज करते हैं कंपैरिजन के लिए. फर्क सिर्फ और सिर्फ इतना होता है कि सिमिली में एज और लाइक आता है जबकि मेटाफर में एज और लाइक आता है. यहाँ पर नेक्स्ट एक ऑप्शन है दैट इज कॉल्ड हाइपरबोले, जिसको आप एक्सैजरेशन भी कहते हैं. एक्सैजरेशन का मतलब होता है किसी भी बात को बढ़ा चढ़ा के पेश करना. जिस तरह के आजकल आप लोग को लगता है कि आप दुनिया की सारी तकलीफें और सारे जो मसाइल हैं वो आप लोग के लाइफ में हैं. आप प्रॉब्लम को कैसे टैकल करते हैं इसका अपना तरीका होता है. आप इन दिनों को एंजॉय ऐसे कर सकते हैं क्योंकि इंसान का हर वक्त स्लीप पैटर्न जो है वो डिस्टर्ब नहीं होता. या इन दिनों में पता नहीं आप लोग का होता है कि नहीं होता, लेकिन मेरा जब कंप्यूटर एग्जाम था तो उस वक्त मेरे मुंह का टेस्ट बदल जाता था और इस वजह से हर एक चीज़ का टेस्ट सेम होता था.
تو وہ بھی میں نے انجوائے کیا تھا، آپ بھی انجوائے کریں مفت میں. صحیح ہے. اچھا جی. اور جب کیا کرتے ہیں، جب آپ لیونگ تھنگ کی خصوصیات نان لیونگ تھنگ کو دیتے ہیں تو اسے کہا جاتا ہے پرسونیفیکیشن. جس طرح آپ لوگ کھانا کھاتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں، چیزیں اگر آپ کے دوست آپ کے ساتھ بیٹھے ہوتے تو آپ بڑے بڑے سوالو کرتے ہیں. تو اب یہ سوالو کرنا کیا یہ انسانوں کی خصوصیت ہے، اور یہاں پر یہ جو ہے وہ نان لیونگ تھنگ یعنی فائر کو دی گئی ہے. تو دیٹ از وائی دا رائٹ آپشن از آپشن بی. MCQs نمبر 169. The waves roared angrily at the shore. اب یہ رورنگ جو ہے یہ انوموٹاپویا ہے. انوموٹاپویا کا مطلب ہوتا ہے کہ جس چیز کا جو آواز ہوتا ہے آپ اسی سے ورڈ بنا لیتے ہیں. جس چیز کا جو آواز ہوتا ہے آپ اسی سے ورڈ بنا لیتے ہیں، اسے کہا جاتا ہے انوموٹاپویا. تو رورنگ جو ہے وہ انوموٹاپویا ہوا، اور ویو جو ہے وہ غصہ نہیں ہوتے بلکہ اینگری ہونا یہ انسانوں کی خصوصیت ہے. تو دیٹ از وائی دا رائٹ آپشن از آپشن سی، both A and B. پھر ہے MCQs نمبر 170. سلیکٹ دا بیسٹ پلیسمنٹ فار دا ایڈورب. دیکھیے ایک آپ کے پاس ہوتا ہے ایڈورب آف پلیس، ایڈورب آف ٹائم اور ایڈورب آف مینر. ان کو آپ کیا کرتے ہیں، ان کو آپ ورب کے بعد لگاتے ہیں. کیا کرتے ہیں، ورب کے بعد لگاتے ہیں. مطلب ہے کہ یہ نارملی سینٹینس کے اینڈ میں آتے ہیں. اور جو آپ کے پاس جو ہے وہ ایڈورب آف فریکوینسی آتا ہے یا ایڈورب آف ڈگری آتا ہے، تو آپ اس کو کیا کرتے ہیں، آپ اس کو ہیلپنگ ورب پلس مین ورب کے درمیان لگاتے ہیں. کیا کرتے ہیں، آپ اس کو ہیلپنگ ورب اور مین ورب کے درمیان لگاتے ہیں. تو اب یہاں پر ہیو بین، یہ ہیو آپ کے پاس ہیلپنگ ورب ہے، بین آپ کے پاس مین ورب ہے. تو اس وجہ سے نیور چونکہ فریکوینسی کو شو کر رہے ہیں تو ہم اس کو اس کے درمیان لگائیں گے. تو دا رائٹ آپشن از آپشن سی، آئی ہیو نیور بین ٹو پیرس. اور لاسٹ MCQs ہے 171. دا ہیلی کاپٹر از ہوورنگ ڈیش ہز ہیڈ. دیکھیے یاد رکھیے کہ ابو اور بلو یہ آپ کے پاس اسٹیٹک پری پوزیشن ہے. مطلب یہ کہ اس میں کوئی چیز جو ہے وہ موومنٹ نہیں کرتی. اور جو آپ کے پاس جو ہے وہ اور انڈر ہے، یہ کیا ہے، ڈائنامک ہے. مطلب یہ کہ اس میں چیز جو ہے وہ موومنٹ کرتی ہے. اب ہیلی کاپٹر اگر اوپر جو ہے وہ ہوورنگ کر رہے ہے، ادھر جو ہے وہ گھوم پھر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ وہ موومنٹ کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے یہاں پر کیا آئے گا، یہاں پر جو ہے وہ آپ کے پاس جو ہے وہ اوور آئے گا. اچھا یہ بھی یاد رکھیں کہ پوئٹری میں نارملی ہم بلو کے لیے لفظ بینیتھ استعمال کرتے ہیں اور انڈر کے لیے انڈرنیتھ استعمال کرتے ہیں. سیم ہے، بس فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ انڈرنیتھ اور بینیتھ نارملی آپ لوگ کے پاس جو ہے وہ کیا ہوتے ہیں، پوئٹری میں استعمال ہوتے ہیں. اللہ حافظ.